अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम तस्वीर में आपके साथ मैं हूं महरीन सब्तैन। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जो मौज़ूआत ज़ेर गुफ्तगू होंगे उनके हवाले से हम आपको आगाह करते चलें। सबसे पहले हम बात करेंगे आज जो अहम पेशरफ्त हुई, अब से कुछ देर कबल आपने भी सुना, PIA लाजमी सर्विस एक्ट की प्राइम मिनिस्टर साहब ने मंजूरी दे दी है। ये क्या हुआ है, इसके नतीजे में क्या होने जा रहा है, और जितनी भी PIA की यूनियंस हैं वो इसके नतीजे में तहलील हो गई हैं। अहम पेशरफ्त है, इस पर हमने बात करनी है। इसके बाद हम बात करेंगे, हमारी गुफ्तगू का मौजू होगा वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत जब से वो वापस आए हैं उसके बाद ये एक अहम इजलास था जो कि हुआ, और इस इजलास में जो मौज़ूआत ज़ेर गुफ्तगू आए उनके बारे में हम बात करेंगे। किस कदर अहमियत के हामिल हैं वो तमाम मौज़ूआत, ये जानिएगा। नेशनल एक्शन प्लान की पेशरफ्त के हवाले से भी इसमें बात हुई, इस बारे में हम आपको बताएंगे। सिक्योरिटी सूरत हाल के हवाले से भी बात हुई, खासतौर पर इस वक्त पंजाब भर में जो स्कूल पीछे बंद रहे और अब जो खुले भी, तो उनमें से बाज़ बड़े स्कूलों ने खोलने से इनकार कर दिया, इस पर हम बात करेंगे। इसके बाद हम बात करेंगे उज़ैर बलोच के इंकशाफात के नतीजे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत, उसको क्या मुश्किलात दरपेश है, और इस वक्त जो अमेरिका में मौजूद है बिलावल भुट्टो समेत पीपल्स पार्टी की आला क़यादत, वहाँ पर क्या हो रहा है और क्या होने जा रहा है। जो अहम मुलाकातें अमरीकी हुक्काम से भी होंगी उनमें क्या हो सकता है, ये हमारा मौजूद गुफ्तगू होगा। सबसे आखिर में हम ज़रूर बात करेंगे PSL के हवाले से। जी हाँ, पाकिस्तान सुपर लीग एक शुरू है मुत्तहिदा अरब अमारात में, पाकिस्तान सुपर लीग जो कि शुरू होगी, और न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान क्रिकेट टीम की नाकिस कारकर्दगी पर हमारी खुसूसी गुफ्तगू है नजम सेठी के साथ, ये भी आप देखिएगा। आगाज करते हैं PIA के इस अहम इशू के साथ। इस वक्त मामला बहुत गर्म है। PIA लाजमी सर्विस एक्ट की मंजूरी दे दी है वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने, और इसके नतीजे में क्या होगा, इस हवाले से हमने बात करने के लिए अपने साथ यहाँ पे इस वक्त इनवाइट किया है सोहेल बलोच साहब, जॉइंट एक्शन कमेटी के चेयरमैन हैं, और पाकिस्तान जॉइंट कमेटी के चेयरमैन सोहेल बलोच साहब। सोहेल बलोच साहब, पहले तो ये बताइए कि अभी मुशाहिदुल्लाह साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि हम डिक्टेशन तो नहीं लेंगे लेकिन हम मुज़ाकरात के लिए तैयार है। मुज़ाकरात के नतीजे में बात अभी तक आगे नहीं बढ़ रही थी, जिसके नतीजे में ये लाजमी सर्विस एक्ट जो है इसकी मंजूरी दे दी गई, जिसके नतीजे में अब PIA की जो यूनियंस हैं तमाम यूनियंस तहलील हो गई। अब आप लोग क्या करेंगे? देखिए, ये बड़ी अजीब सी बात है कि एक तरफ बिल लाया जा रहा है पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने के लिए, और दूसरी तरफ बात कर रहे हैं एसेंशियल सर्विसेज की PIA में। तो ये बड़ी आपस में ही तजाद हो गया इस बात का कि आप बिल तो ला रहे हैं उसको पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाने के लिए, और उसके बाद आप उसी पे एसेंशियल सर्विसेज भी इम्पोज कर रहे हैं। और एसेंशियल सर्विसेज भी वो लोग, मुशाहिदुल्लाह साहब तो हमारे साथ, हम में से हैं और हमारे साथ खड़े रहे हैं हमेशा, और वही उन्होंने जब बात की थी 2 दिन पहले एसेंशियल सर्विसेज की, हमें इस पर बड़ी हैरानगी हुई थी कि ये कोई और नहीं, मुशाहिदुल्लाह साहब बात कर रहे हैं। अच्छा, मुशाहिदुल्लाह साहब ने तो ये भी कहा ना कि आप लोग जो ये सब कुछ कर रहे हैं इसके पीछे सियासी मकासद है, आप लोग मेज पर बैठे मुज़ाकरात करें, मुज़ाकरात के जरिए क्यों नुकसान करते हैं, क्यों आप PIA को इतना बड़ा नुकसान कर रहे हैं? आप तो कहते हैं अब हम फिजाई ऑपरेशंस भी नहीं होने देंगे। देखिए, सियासी मकासद किसी के कोई नहीं है, ये तो बहुत आसान है कहना, और इस पॉलिटिशियंस के लिए ये बोलना कि सियासी मकासद है, और जब हम 2011 में इनके साथ जो दूसरे लोग बोल रहे थे सियासी मकासद है, उस वक्त कोई ऐसी बात नहीं थी। तो देखिए, कोई सियासी मकसद किसी का नहीं है, ये सिर्फ एक मकसद के PIA की बका। इनके ख्याल में PIA की बका प्राइवेटाइजेशन के साथ है, हमारे ख्याल में PIA की बका प्राइवेटाइजेशन के साथ नहीं है। 1991 से लेकर आज तक किसी किस्म की जितनी, लेकिन सोहेल बलोच साहब, PIA की बका के लिए ये भी तो जरूरी है कि वो काबिल लोग मौजूद हो। राना सनाउल्लाह कहते हैं कि यहाँ पर जो लोग भर्ती किए गए नौकरियां फराम करने का इदारा नहीं है, इसको मुनाफा बख्श इदारा बनाना है। हाँ जी, हाँ बिल्कुल बनाए मुनाफे बख्श इदारा, लेकिन ये एक सर्विस प्रोवाइडर भी है, ये कायदे आज़म का विजन भी है, पाकिस्तान की पब्लिक को सर्विस प्रोवाइड करने के लिए। अच्छा, अब आप लोग क्या करेंगे, अगला लाएमल क्या होगा, जल्दी से बता दीजिए। अगला लाएमल जी, हमारा जो हमने डिसाइड किया हुआ वही होगा, और हम अपने जो हमारा प्लान 1 एंड प्लान 2 था, फेज 1 सुबह 7 बजे खत्म होगा, फेज 2 7 बजे शुरू होगा, तो जो है वो जाएगा। चलिए ठीक है, बहुत शुक्रिया सोहेल साहब आपका हमसे बात करने के लिए। सोहेल बलोच साहब का कहना है कि हम अपनी एक्टिविटी उसी तरह से जारी रखेंगे जिस तरह के फिजाई ऑपरेशन जो है हम मुअत्तल कर देंगे, और जिस तरह ये एहतजाज कर रहे हैं वो एहतजाज जारी रहेगा, जबकि लाजमी सर्विस एक्ट की मंजूरी के बाद प्राइम मिनिस्टर से अब PIA की ये तमाम यूनियंस जो है ये तहलील हो चुकी है। आने वाले वक्त में क्या होता है इस हवाले से भी हम आपको ज़रूर आगाह करेंगे। दूसरे अहम मौजू की जानिब बढ़ते हैं, और हमने बात करनी है वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब। जब से वो वापस आए हैं उसके बाद ये पहला बड़ा इजलास है
اس میں سیاسی و عسکری قیادت موجود ہے, وزیر داخلہ صاحب موجود ہے. بہت ہی اہم اجلاس ہے اس سچویشن میں, خاص طور پہ باچا خان یونیورسٹی کے حادثے کے بعد یہ ایک بڑا اہم اجلاس ہے جہاں نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے, اس کی پیشرفت کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی. یہ سوال بھی یقیناً اس اجلاس میں اٹھایا گیا, اور اب اس اجلاس کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے اس پر ہم نے بات کرنے کے لیے مدعو کیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہے جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب. امجد شعیب صاحب بہت شکریہ. یہ بتائیے گا کہ خاص اجلاس ہے یہ یقیناً کیونکہ واپس آئے وزیر اعظم صاحب, اور اس کے بعد اس قدر بڑی سطح پر جو یہ اجلاس ہوا, عسکری اور سیاسی قیادت اس میں موجود ہے. کیا اہم باتیں جو ہے وہ اس میں زیر غور آئی ہیں, اور کس طرح سے اب آگے آپ پیش رفت دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ اجلاس گو کہ کچھ دن لیٹ ہوا, جبکہ اس کی فوری ضرورت تھی کرنے کی. میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر کی عدم دستیابی کی وجہ سے نہیں ہو سکا. بہرحال اس دوران میں بہت ساری باتیں ہوتی رہیں, بہت ساری چیزیں. پہلی بات تو یہ کہ جائزہ لیا گیا ہوگا اس بات کا کہ یہ باچا خان یونیورسٹی والا واقعہ ہوا کیوں, اور اس کے کیا مضمرات ہیں, کہاں ہمارے پرابلمز ہیں, مسائل کدھر ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو میں دیکھ سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کے اوپر بہت سارے اعتراضات, اور اس دوران میں بہت ساری اس پہ کرٹیسزم ہوا کہ اس پہ پوری طرح عمل نہیں کیا جا رہا. اور اس اجلاس میں خاص طور پہ اس بات پہ میرا خیال ہے غور کیا گیا کہ کون سے ایسے ایریاز ہیں جن پہ ہم ابھی تک پوری طرح عمل نہیں کر سکے, اور اس کا عمل کرنے کا یا اس کو آگے لے کے چلنے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے. اس میں میرا خیال ہے کہ چیف آف آرمی سٹاف نے اپنی تجاویز دی ہوں گی, اور خاص طور پہ کراچی کے ریفرنس سے چیف آف آرمی سٹاف نے جو اپنی ایک علیحدہ کانفرنس کی تھی اور اس میں جو کچھ طے کیا تھا اس کے بارے میں کانفرنس کو بتایا ہوگا کہ آئندہ لائے عمل کیا اختیار کر رہے ہیں. تو توقع یہ ہے کہ اس میں کچھ نہ کچھ آپ نے منصوبہ بندی کی ہوگی, لیکن اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے جس کو لگتا ہے کہ اب بھی بات نہیں ہوئی, وہ یہ ہے کہ ہر پلان جو بنائی جاتی ہے اس کو 2-3 ماہ جب آپ چلاتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ اس میں کچھ کمی بیشی ہے, اس میں آپ کو امپرومنٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور وہ ایک ریویو ہوتا ہے. ریویو آج دن تک نہیں کیا گیا, جو کہ وزارت داخلہ کو اپنے طور پہ کرنا چاہیے, یا ان کو ایک ایکسپرٹ کمیٹی بٹھا کے کروانا چاہیے, یا پارلیمنٹ میں بھی اس پہ بحث ہو سکتی ہے. وہ چیز جو ہے اس کا فقدان ہے, اور اس پہ غالباً آج بھی بات نہیں ہو سکی, اور اگر بات ہوئی بھی تو وہ میرا خیال ہے کہ اتنا وقت نہیں ہوگا کہ اس کو کچھ اچھی طرح اس کے اوپر بات چیت کی جاتی. تو میرا خیال ہے کہ یہی معاملات طے کیے گئے ہیں. امجد شعیب صاحب, بلا شک تمام اہم معاملات, جس طرح افغان قیادت سے ہونے والے جو رابطے ہیں, اور جو باچا خان یونیورسٹی پر حملہ ہوا اس کے بعد کی صورتحال, ریجنل جو اس وقت کوارڈینیشن ہے اس حوالے سے بات ہوئی ہوگی. خاص طور پہ اس وقت جو ایک بڑا ایشو ہے وہ بچوں کے اسکول کے حوالے سے بھی ہے, اور بچوں کے اسکول جو بند رہے اس کی وجہ سے جو خوف و ہراس رہا, اور اس کے بعد جب کھلے بھی تو تمام اسکول مکمل طور پر نہ کھل سکے. یقیناً اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہوئی ہوگی. آپ کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں یہ جو تعلیمی مراکز ہے ان کے حوالے سے, سیکیورٹی کے حوالے سے, ان خدشات کو دور کرنے کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہوگی, کوئی کامیابی سامنے نظر آئے گی؟ دیکھیے, اس کے لیے جو حکمت عملی بنائی گئی ہے اس میں خاص طور پہ اسکولوں کا اپنا دفاع تو اپنی جگہ پہ وہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ کیسے تحفظ کرتے ہیں اپنے بچوں کا. خاص طور پہ وہ جو کلوز سرکٹ ٹیلی ویژن وغیرہ کیمرے لگانے تھے, لیکن آپ نے دیکھا کہ باچا خان یونیورسٹی میں بھی یہ چیزیں اویلیبل تھیں, اس کے باوجود واقعہ ہو گیا. اس میں 2 جو ایریاز ہیں جن کے اوپر محنت کرنی ہوگی اور اس پہ بات بھی ہوئی ہوگی, وہ ایک یہ ہے کہ انسائیڈرز کے اندر سے جو آپ کے لوگ کام کرتے ہیں, جیسے مزدور وغیرہ لوگ کام کرتے ہیں, ان میں سے کوئی ملا ہوا نہ ہو, اس کے بارے میں بات کی گئی ہے کہ ابھی ان کی سکریننگ وغیرہ کی جائے گی, اس کے بغیر انسٹیٹیوشنز میں نہیں جانے دیے جائیں گے. اور اس کے علاوہ جو مضافاتی علاقے ہیں ہر تعلیمی ادارے کے آس پاس کے, ان کا بھی ایک چھان بین کا طریقہ یا ان کے اوپر نگاہ رکھنے کا طریقہ کار وضع کرنا ہوگا, جو میرا خیال ہے کہ یہاں بتایا ہوگا, کیونکہ انٹیلیجنس ایجنسیز اس پہ کام کر رہی تھیں. وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ جو لوگ وہاں آ کے چھپتے ہیں اور اس جگہ کا کسی نہ کسی جگہ کا اپنی پلان اور احاطہ کرتے رہتے ہیں, ان کو اگر اس پلان کی امپلیمنٹیشن سے پہلے پکڑ لیا جائے تو حادثات بچ سکتے ہیں, ورنہ یہ واقعات رونما ہوتے رہیں گے. نیشنل ایکشن پلان کا ایک دفعہ پھر سے جائزہ لیا گیا ہوگا یقیناً, اور آنے والے دنوں میں اس حوالے سے ہمیں کچھ تیز ہوتی ہوئی پیش رفت نظر آئے گی. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کیا. ناظرین, یہاں پہ بریک سے جب ہم واپس آئیں گے تو ہم نے بات کرنی ہے عزیر بلوچ کے انکشافات کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کیا پریشان ہے. اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت جو کہ امریکہ میں موجود ہے, وہاں پر کیا ہونے جا رہا ہے, اس حوالے سے آپ ضرور جانیے گا. ہمارے ساتھ سیکریٹری جنرل پاکستان پیپلز پارٹی لطیف کھوسہ صاحب اس معاملے پر بات کرنے کے لیے ہوں گے.
लियारी के डॉन उज़ैर बलोच के इंकशाफात का सिलसिला जारी है और बहुत बड़ी ऐसी शख्सियात, सरकारी शख्सियात के नामों का सामने आने का सिलसिला भी जारी है। क्या होगा इस हवाले से ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से हम बात करें तो जो आला क़यादत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वो अमेरिका में मौजूद है। कोई अहम इजलास भी होने जा रहा है और साथ ही साथ कुछ मुलाकातें भी हैं अमरीकी हुक्काम के साथ, क्या वजूहात है उनकी और बाकी इस सिलसिलों पर भी हम बात करते हैं। इस हवाले से हमारे साथ इस वक्त मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल लतीफ़ खोसा साहब। अस्सलाम वालेकुम लतीफ़ खोसा साहब, कहाँ है इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आला क़यादत? सब अमेरिका में मौजूद हैं, कोई अहम इजलास होने जा रहा है और अमेरिका में क्यों हो रहा है या पाकिस्तान में क्यों नहीं हो रहा? देखिए, पहली बात तो ये है कि कोई ऐसा अहम इजलास नहीं होने जा रहा। मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब दुबई में थे और चूंकि जब वो जेल में 11 साल रहे तो उनको स्पॉन्डिलाइटिस हुआ था, बैक पेन हुई थी, काफ़ी शदीद किस्म का उनको प्रॉब्लम हो गया था, जिस वजह को अमेरिका में उन्होंने अपना इलाज भी करवाया था और हार्ट का भी वहाँ प्रॉब्लम हुआ था। तो अब जब वो रिलैप्स हुआ है, दोबारा रिपीट हुआ है, तो उन्होंने यकीनन वहीं सजेस्ट किया गया उन्हें कि जहाँ से आपका बुनियादी इलाज, बेसिक इलाज, पहले इलाज हुआ था, आप वहीं से उसी हॉस्पिटल, उसी डॉक्टर से करवाइएगा, क्योंकि उनके पास तमाम रिकॉर्ड। कोई अहम मुलाकातें भी होने जा रही है अमरीकी हुक्काम से, एक ही सिलसिले की कड़ी है ये लतीफ़ खोसा साहब? देखें, वो तो यकीनी बात है कि साबका सदर है पाकिस्तान के, वो एक सरबराह है एक जमात के और मोहतरमा शहीद रानी बेनज़ीर भुट्टो के खामिद भी हैं और इसलिए उनके ताल्लुकात जो है यकीनन अमेरिका में कुछ दोस्त अहबाब भी हैं और जो हुकूमत है, हुक्मरान तबके में भी उनके यकीनन ताल्लुकात हैं। सो वो मुलाकातें तो एक फितरी अमल है जो होगा और वो पाकिस्तान की एम्बेसी के ज़रिए ही होते हैं। जब साबका सदूर या साबका वजीर आजम भी जाएं, अच्छा लतीफ़ खोसा साहब, ये बताइएगा कि वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि हमारा कोई ताल्लुक नहीं है उज़ैर बलोच से, मैं उज़ैर बलोच को नहीं जानता, लेकिन जाहिर सी बात है मीडिया भी जानता है और हकीकत भी सबके सामने है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। क्या आप भी कहेंगे कोई ताल्लुक नहीं उज़ैर बलोच से, आप भी उज़ैर बलोच को नहीं जानते? देखें, उज़ैर बलोच, मैं खुद बलोच हूँ, उस नाता से अगर आप समझते हैं बलोची नाता से, तो यकीनन मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन मैं ना उससे मिला हूँ ना मैं जानता हूँ। मगर ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या सिंध में जितनी भी जमातें हैं, उज़ैर बलोच एक शख्सियत के तौर पर उभरा था, जिसने लियारी में जब अमन कमेटी के वो क़यादत भी की और काफ़ी सारे मामलात में वो जो है लतीफ़ खोसा साहब, उज़ैर बलोच की बेगम का ये कहना है कि मुझे भाभी कहती थी, साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की जो बहनें हैं और बड़ा एक क्लोज रिलेशन था, उनकी बेटी का भी एक इंटरव्यू आया, उनका भी यही कहना था और बहुत से हल्के भी कुछ ऐसा ही कहते हैं। देखिए, समीना जो उज़ैर हैं, यकीनन इंटरव्यू मैंने भी उनका सुना है। भाभी कहना तो मैं भी अगर वहाँ सिंध में होता और मुझसे मुलाकात होती तो मैं उनको भाभी कहता है एहतरामन। तो मैं नहीं समझता कि उस वक्त जब उज़ैर बलोच एक फ्री शख्स था, एक पाकिस्तानी शहरी के नाता से, और काफ़ी वो उन एक्टिविटीज़ में जो अमन कमेटी के नाता से थी उसमें वो अगर इन्वॉल्व था, तो वो यकीनन पर्सनालिटीज को मिलता था। जुल्फ़िकार मिर्ज़ा कहते हैं कि उनका बड़ा क्लोज रिलेशन है, वो कहते हैं मैं उन्हें अब भी अपना भाई मानता हूँ, वो आपकी पार्टी के भी बड़े आम रुकन रहे, वज़ीर दाखिला सिंध रहे, तो फिर भी उसके बावजूद कोई ताल्लुक नहीं बनता। उनका तो ताल्लुक था ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। मैंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि ताल्लुक नहीं बनता। यकीनन वो देखिए, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के वो बहुत ही गहरे दोस्त थे और अब भी वो कहते हैं कि मेरा भाई है, जुल्फ़िकार मिर्ज़ा कहते हैं। और जुल्फ़िकार मिर्ज़ा यकीनन हमारे जो चूँकि होम मिनिस्टर थे और सिंध हुकूमत में और काफ़ी ताकतवर वज़ीर थे, तो यकीनन उस नाता से वो पीपल्स पार्टी का नाम तो जो कहना कि जी ताल्लुक़ नहीं है, मैं ये नहीं कह रहा कि ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन सवाल ये है कि हमारा किसी उसके अगर जराइम में हमारा कोई ताल्लुक नहीं बनता, अगर उसकी वो दूसरी फेज़ है, उसकी एक दूसरा एस्पेक्ट है उसकी ज़िंदगी का, तो उससे पीपल्स पार्टी का कोई ताल्लुक नहीं है। ये मैं बरमला कह रहा हूँ
اور یہ آپ دیکھ لیں کہ جو بھی تفتیش میں عمل آئے گا، اگر اس کی کوئی دوستی ہے، اس کو اگر کوئی لائسنس دیے، اس کو اگر کوئی تحفظ دیا ہے، یا اس کے اگر کہنے پر کوئی لطیف کوثر صاحب آپ کہتے ہیں کہ تعلق تھا لیکن اس کی دوسری ایکٹیویٹیز سے ہمارا کوئی تعلق نہیں. چلے یہ بات اگر مان بھی لیتے ہیں، لیکن بہت سے اہم سیاستدانوں کے نام سامنے آئیں گے فشریز حکام کے حوالے سے، جو ابھی عزیر بلوچ کا بیان سامنے آیا ہے، اور بہت سے نام جو سامنے آ رہے ہیں، جو کراچی میں جو آپریشن جس میں تیزی آئی ہے اس کی وجہ بھی ایک بڑی عزیر بلوچ ہی بتایا جاتا ہے. تو جو خاص اہم سیاستدانوں کے جو نام آنے کے حوالے سے ہے، کوئی آپ کی پارٹی کی اب اسٹریٹجی ہوگی؟ چلے آپ کہتے کہ وہ انوالوڈ ہے نہیں ہے، لیکن اگر نام ان کا لیا جاتا ہے تو کیا اسٹریٹجی آپ کی پارٹی کی؟ دیکھیں، اگر آپ یہ ذرا اس کو کھول کے دیکھیں تو کوئی ایسی سیاسی جماعت نہیں ہے بشمول پی ٹی آئی کے، بشمول جنہوں نے نہ کوشش کی ہو کہ عزیر بلوچ ان کی پارٹی میں شامل ہو. ہماری پارٹی کا وہ رکن کبھی نہیں رہا. یہ درست ہے کہ ذوالفقار مرزا کے ساتھ اس کے ذاتی تعلقات تھے. ذوالفقار مرزا صاحب نے انہیں جو ہے منظور وسان صاحب کیوں کہہ رہے ہیں؟ منظور وسان صاحب آج کہہ رہے تھے کہ یہ فروری کا مہینہ جو ہے وہ بڑا ہی سخت مہینہ ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اور اگر سندھ حکومت کو کوئی مشکل پیش آئی تو وفاق بھی اس سے نہ بچ پائے گا. کیا فورسی کر رہے ہیں؟ کیا اس کا تعلق بھی کچھ انہی حالات و واقعات سے جڑتا ہے؟ جی نہیں، وہ دیکھیے، وہ ہمارا موقف اور بڑا واضح ہے کہ محترم نواز شریف صاحب 90 کی دہائی والی سیاست میں واپس چلے گئے ہیں، اس سے نہیں نکل پا رہے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح سے ہم سیاسی جماعتوں کو منہدم کر کے، ان کو کمزور کر کے اپنا قد کاٹ بڑھائیں گے، یا پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے 2018 کا اس طرح سے الیکشن میں وہ ساروں کو فارغ کر دے گی. تو یہی کام انہوں نے 1990 کی دہائی میں بھی کوشش کی تھی، اور پھر یہ 93 اور سے 96 جب ہوئے تو یہ امیر المومنین بننے جا رہے تھے. 96 سے 99 یہ انتقامی سیاست ہے جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت، اور آپ کا کوئی تعلق نہیں عزیر بلوچ کی ان ایکٹیویٹیز کے ساتھ جن کا کہ ذکر کیا جا رہا ہے اس وقت میڈیا پر. آپ نے اپنا پاکستان پیپلز پارٹی کا موقع بتایا، آپ کا بہت شکریہ ہم سے بات لیے. ناظرین، یہاں پہ ہم بریک لیں گے، اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو ہم نے بات کرنی ہے پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے. جی ہاں، جو کہ متحدہ عرب امارات میں کھیلے جانے جا رہی ہے. بہت عرصے کے بعد یہ ایک اہم پیش رفت ہے، پاکستان کرکٹ بورڈ کی ایک اچیومنٹ ہم اسے ضرور کہیں گے. کیا اس میں مشکلات ہیں اور کس طرح سے ان مشکلات کو اوور کم کیا گیا ہے؟ نجم سٹی کے ساتھ اب سے کچھ دیر قبل ہم نے ایک خصوصی انٹرویو کیا تھا، یہ دیکھیے گا. جی ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں نجم سٹی صاحب کے ساتھ، اور پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے خاص طور پہ ہم بات کریں گے. ایک روشن باب کا آغاز ہونے جا رہا ہے پاکستان کرکٹ ٹیم کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. اگر سٹی صاحب کس کو دیں گے یہ کریڈٹ آپ؟ کریڈٹ تو جی ہم نے ایک ٹیم بنائی ہے، ساری ٹیم کو کریڈٹ جاتی ہے. سب سے پہلے کریڈٹ جاتی ہے پی سی بی کے بورڈ آف گورنرز کو. انہوں نے اس بات کو احساس کیا کہ یہ چیز ہونے والی ہے، ہمیں اجازت دی، ہمیں فنڈز دیے کہ جائیے کیجیے. پھر ہم نے ایک ٹیم بنائی، اس ٹیم نے دن رات محنت کی، اور تو ساری کریڈٹ جو ہے اس وقت ہماری ٹیم کو جاتی ہے. بہت سی مشکلات آئیں راستے میں، کافی لمبا سفر تھا، اور آخر کار یہ جو ہے پاکستان آپ کی یہ جو سپر لیگ ہے یہ قائم ہوئی اور اب پرفارم کرے گی. تھوڑا سا سفر کا بتا دیں. میرے بہت ہی مشکل سفر تھا، یقین کریں میرا خیال نہیں تھا کہ اتنا ہوگا. جب میں چیئرمین بنا تھا نا 2013 میں آف دا بورڈ، تو اس وقت مجھے یہ کہا گیا جی کہ ذکا اشرف صاحب جو ہمارے سے پہلے چیئرمین تھے، انہوں نے کوشش کی تھی کہ اس قسم کی لیگ ہو جائے، مگر وہ کامیاب نہیں، وہ کر نہیں سکے. تو میں نے پوچھا کیوں نہیں کیا؟ انہوں نے کہا جی ہمارے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے کرکٹ بورڈ میں. تو میں نے کہا کوئی باہر سے ایکسپرٹیز لے لینی تھی. تو کہنے لگے نہیں جی باہر سے بھی ایکسپرٹیز نہیں ملی، تو یہ ہم نہیں کر سکتے. تو میں نے کہا باقی لوگ کیسے کرتے ہیں؟ کہ نہیں جی مگر ہمارے یہاں اتنی پروفیشنلزم نہیں ہے، دنیا کے پلیئرز یہاں آ کے کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہیں، سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں، یہ ہے وہ ہے. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے. تو میں نے کہا اور کوئی راستہ ہے؟ کہنے لگے نہیں ہم اس کو سارے کے سارا آؤٹ سورس کر دیتے ہیں، کسی کو بیچ دیتے ہیں. باہر دبئی میں بڑی بڑی لوگ ہیں، ان کے حوالے کر دیتے ہیں، اپنے $2-3 ملین لے لیتے ہیں، اللہ خیر صلی اللہ، اور وہ کرتے جائیں اور ہم کریڈٹ ہم لے لیں گے. تو میں نے کہا اچھا چلو ٹھیک ہے. ہم نے بورڈ سے پوچھا، بورڈ نے کہا اگر ہم نہیں کر سکتے تو ٹھیک ہے کسی اور کو دے دو، مگر کرنا ضرور ہے. ہم نے پھر ایک کمیٹی بنائی. کمیٹی میں میں خود تو نہیں بیٹھا، ہم نے ایک بڈ کمیٹی بنائی، ہم نے ڈاکیومنٹس نکالے. 2 بہت بڑے اداروں نے بڈ کیا، مگر دونوں کے بڈس ٹھیک نہیں تھیں، ہمیں اس میں گارنٹیز نہیں مل رہی تھیں. تو ہم نے کہا نہیں یہ تو گڑبڑ ہے، یہ پیسے لے گئے ہماری لیگ اور پیسے نہ دیے تو کیسے ہوگا؟ تو وہ ہم نے کینسل کر دیا. پھر میں نے کہا یار پھر خود ہی کرتے ہیں، میں ٹیم بناتا ہوں. تو پھر ہم نے ایک ٹیم بنائی.
کچھ لوگ باہر سے لیے, کچھ لوگ پی سی بی سے لیے, اور ایک ریپیوکام ہیں, بڑے انٹرنیشنل کنسلٹنٹس ہیں دنیا کے بہت بڑے, ان کو ہائر کیا کہ ہمارا ساتھ دیں, ہمیں بتائیں کس طریقے سے کرنا ہے. انہوں نے جو ماڈل بنایا وہ بڑا مہنگا ماڈل تھا, انہوں نے ظاہر اس پہ گورے وورے فٹ کیے ہوئے تھے, ٹھیک ٹھاک $3 سیلری مانگ رہے تھے, اور میں نے کہا نہیں یار یہ ہم افورڈ نہیں کر سکتے, ہمارے اپنے یہاں بہت ٹیلنٹ ہے, آپ ہمیں راستہ دکھا دیں, ہم خود اپنے لوگ لے کے چلیں گے. اس طریقے سے پھر ہم نے اس کو کیا. یہ سب سے پہلی ہرڈل تھی. دوسری یہ تھی کہ جب ہم دبئی گئے تو انہوں نے کہا جی ہم نے تو جگہ دے دی ہے ماسٹرز کرکٹ لیگ, یہ بھی ایک بہت بڑا ایشو بن گیا. لڑائی جھگڑے ہوئے, ہم نے کہا جی ہم تو آپ کے پاس کب سے آئے ہوئے ہیں, ہم نے فروری بک کیا ہوا. کہ نہیں آپ نے زبانی کیا تھا اور 3 سال کے لیے آپ نے کہا تھا, یہ تو 10 سال کے لیے آئے ہیں, ہم آپ کو جگہ فروری میں نہیں دے سکتے, کبھی اور کر لیں. ہمارے پاس اور سلاٹ نہیں تھا, ہماری ٹیم جا رہی ہے کھیلنے ہر جگہ پہ. پھر میں قطر گیا, وہاں ہم نے بات کی قطر اولمپکس کمیٹی کے ساتھ, انہوں نے جگہ دی ہمیں, مگر وہ پھر پورے نہیں کر سکے اپنے کمٹمنٹس. اور ہم نے 6 مہینے میں تیاری کرنی تھی, وہاں اسٹیڈیم ایک ہی تھا, ہمیں کم از کم 2 اسٹیڈیم چاہیے, پچز 2 تھے. آپ نے کافی جھگڑا بھی کیا؟ نہیں جھگڑا بالکل اسٹیڈیم کے لیے نہیں, لڑائی جھگڑا نہیں کیا, محنت بڑی کی کہ اس کو جلدی سے ایکٹیویٹ کیا جائے. اچھا. مگر وہاں پھر رمضان آ گیا, پھر وہ اٹھ کے چلے گئے, ایک ماہ کے لیے چھٹیوں کے لیے چلے جاتے ہیں وہاں لوگ, وہ شیخ ہیں آپ کو پتہ ہی ہے. وہ ہم نے کہا یار یہاں تو مشکل ہو جائے گا. پھر وہاں سے بوری بستر معذرت کی ان سے, بوری بستر اٹھایا, واپس دبئی آئے, پھر اس نیگوسیشن شروع کی, اور کافی مشکل حالات تھے, مگر پھر ہم کامیاب ہو گئے. ان کو کنونس کیا, انہوں نے پیسے تو ٹھیک ٹھاک ہم سے لیے ہیں. ہم نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, دیکھا جائے گا, اس دفعہ ہم کر کے تو دیکھیں. اچھا, کچھ ایسا بھی سننے میں آیا کہ ڈیٹس جو ہے وہ کچھ اوور لیپ کرتی ہے, ایم سی ایل اور جو پی ایس ایل وہاں پہ پرفارم کرے, کہ کچھ ڈیٹس اوور لیپ کر رہی ہوں گی, اس سے کوئی پرابلم نہیں ہو جائے گی؟ ہمارے ساتھ چھوٹا سا ہاتھ ہو گیا ہے, وہ یہ کہ ہمیں یہ جو اگریمنٹ ہماری ہوئی تھی ایم سی ایل ہماری اور ایمریٹس کرکٹ بورڈ کی, اس میں یہ تھا کہ ایم سی ایل جو ہے یہ 22 جنوری کو شروع ہوگا اور 2 فروری کو ختم ہو جائے گا. اچھا. یہ ابو دھابی میں ہوگا اور دبئی میں ہوگا. ہم 4 فروری کو جب وہ ختم ہو جائے گا, ہم 4 فروری کو دبئی میں شروع کریں گے اور شارجہ میں کھیلیں گے, اور ہم 23 فروری کو ختم کریں گے. اب جا کے انہوں نے ہمیں بتایا کہ جی کیونکہ ان کا 10 سال کا کانٹریکٹ ہے, آپ کا 3 سال کا ہے, آپ 10 سال کا کریں گے. متعصبانہ رویہ نہیں ہے؟ نہیں, بس ٹھیک ہے, وہ ان کی بھی مجبوریاں ہیں کہ ظاہر ہے انہوں نے اپنے مفاد میں بات کرنی ہے. تو انہوں نے پھر ہمیں یہ کہا جی کہ یہ اب 28 فروری کو شروع کریں گے اور یہ 28 جنوری کو شروع کریں گے اور 10-11 فروری تک چلیں گے. اس کا یہ مطلب ہے ہم 4 کو شروع کر رہے ہیں تو 1 ہفتہ وہ بھی چل رہے ہوں گے, ہم دبئی میں کھیل رہے ہوں گے, وہ شارجہ میں کھیل رہے ہوں گے. اچھا ٹھیک ہے. مگر آنیسٹلی میرین آئی ایم ناٹ وریڈ. انہوں نے شروع کیا نا, 500 لوگ تھے پہلے دن ان کے, اور میں نے ہمارے ساتھ کوئی کمپٹیشن نہیں ہے. وہ پرانے 60-70 سال پرانے سٹارز ہیں, ان کو کون دیکھنے آتا ہے؟ سٹارز تو ہوتے ہیں جب آپ ہوتے ہیں. اچھا, اخراجات اس پر بہت ہو رہے ہیں, جو ایک اعتراض اٹھایا جا رہا ہے, یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید تنخواہوں کی مد میں یا دیگر مراد کی مد میں بہت پیسہ لگایا جا رہا ہے, بہت پیسہ دیا جا رہا ہے. از اٹ سو؟ کچھ تھوڑا اس کو بالکل نہیں. میں نے ابھی آپ سے کہا کہ وہ جو پہلا ماڈل تھا اس میں تو بہت پیسے خرچ ہوتے تھے. ہم نے کہا نہیں, ہم اپنے لوگ لیں گے. فار ایگزامپل ہم وہاں جو مینیجنگ ڈائریکٹر تھا اس کو ہم نے جو بجٹ کے اندر تھا اس کو ہم نے 3 کروڑ روپیہ دینا تھا. اچھا. ہم نے یہاں 1 کروڑ میں کام کر لیے سال کا. تو مطلب ہے کہ اس طریقے سے ہم نے ایکسپینڈیچرز کٹ کیے ہیں. اچھا. یہاں تک کہ اگر تھوڑے سے پیسے ہمیں اور مل جاتے تو ہم مارکیٹنگ اس کی اور بھی بہتر کرتے. لیکن ایک ڈرا بیک تو ہے نا سیٹھی صاحب, کہ جو ہم پاکستان میں نہیں کھیل سکتے سیکورٹی کی وجہ سے, جو ٹیمیں یہاں پہ آ کے نہیں کھیلنا چاہتی اس کی وجہ سے وی ہیو ٹو گو آؤٹ. ہم باہر جاتے ہیں, ہم ان کو ایکسٹرا پے کرتے ہیں, اور وہ میرے خیال سے اچھی خاصی ایک ہیفٹی اماؤنٹ ہے. میرے خیال سے سب اخراجات میں سب سے مہنگا خرچہ وہی ہے. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یو آر ویری ویل انفارمڈ اینڈ آئی تھنک یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. بڑے خرچے ہیں, وینیوز کے خرچے ہیں بہت زیادہ. کب وہ وقت آئے گا کہ ہم یہاں پر کھیل سکیں گے؟ ایبسلیوٹلی. آپ دیکھیے گا جس دن یہ ٹورنامنٹ پاکستان موو کرے گا, اب پی سی بی کی پروفٹس, فرینچائزز کی پروفٹس جو ہیں بہت بڑھ جائیں گے, ہمارے خرچے آدھے سے کم ہو جائیں گے. اب اس وقت مجبوری ہے, اگر ہم 8 سال ہم چپ کر کے بیٹھے رہے, ہم نے نہیں کیا, ہم اس کو پہلے بھی شروع کر لینا چاہیے. انٹرنیشنل پلیئرز کا کیسا ریسپانس تھا؟ بہت اچھا. لوگ کہتے تھے انٹرنیشنل پلیئرز نہیں آئیں گے. ایکچولی انہوں نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا. میں نے جو کانٹریکٹ بنایا تھا اس میں لکھا تھا ایبسلیوٹلی, ہم نے جو کانٹریکٹ بنایا تھا میں نے کہا تھا کہ اگر آپ پاکستان میں کھیلنے کے لیے تیار ہیں, اگر ہم آپ کو $1 لاکھ دبئی میں کھیلنے کے لیے دے رہے ہیں تو ہم 2 لاکھ بھی دینے کے لیے تیار ہیں پاکستان میں کھیلیں. مگر وہ ایک بھی نہیں, کسی زندگی بہت قیمتی ہے. یہی ان کو اجازت نہیں ملی. انہوں نے کہا نہیں, آپ ابھی دبئی میں ہی کھیلیں, اس کو ٹیک آف ہونے دیں. بٹ ویری سون ہم ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وی شیل بی پلئنگ ہیئر, وی ول بی پلئنگ ہیئر. میں آپ کو بتاؤں, میری تو یہ خواہش پہلے دن سے تھی کہ پاکستان میں ہو, مگر مجبوری ہے, نہیں ہو سکا. اب یہ میری کوشش ہے کہ اگلے سال اگر یہ کامیاب انشاءاللہ جیسے ہوگا, ہمارے یہاں کے سیکیورٹی حالات بھی بہتر ہو جائیں گے. میری کوشش ہے کہ کم از کم اگلے سال 1 میچ کراچی میں اور 1 میچ لاہور میں, شروع کا میچ کراچی میں اور آخر کا میچ لاہور میں, اگر یہ ہو جائے تو کیا ہے.
और 3 साल के बाद तो जैसे भी है मैंने धक्का लगा के उठा के ले आना। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सेठी साहब, जिस तरह से आपने एफर्ट्स की हैं, इंशाल्लाह ये भी आप कर ही लेंगे, आई एम श्योर। अच्छा ये बताइए कि बेनिफिट्स क्या होंगे पाकिस्तान को, मॉनेटरी टर्म्स में भी और वैसे भी? देखिए इसके काफी बेनिफिट्स हैं। दुनिया में जो लीग्स हो रही हैं, 5-6 लीग्स हो रही हैं, अगर बेनिफिट्स ना होते तो लीग्स ना होती। तो बेनिफिट्स तो बहुत से हैं। सबसे पहला बेनिफिट तो पीसीबी के लिए हम अपने पाँव पे खड़े हो जाएंगे। ये इंशाल्लाह जब ये फुल फ्लैश चलेगा, पाकिस्तान में आ जाएगा, तो वी विल बी मेकिंग $4-5 मिलियन अ ईयर इंशाल्लाह। तो दैट्स अ लॉट ऑफ मनी, नंबर 1। नंबर 2, प्लेयर्स के लिए, प्लेयर्स को बेचारे हमारे जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्टेड प्लेयर्स हैं वो सारे साल की उनको 60-70 लाख रुपए हम देते हैं। ये तो 4-15 दिन खेलेंगे तो 25 लाख से लेके और 2 करोड़ तक उनको मिलेंगे पैसे। मोटिवेशन भी बढ़ेगी। इसके साथ और भी दुनिया देखेगी, पाकिस्तान के बच्चे देखेंगे कि एक कमाल हो गया। तीसरी चीज ये कि ये जो सारी फ्रेंचाइजीज हैं ये पाकिस्तान में डोमेस्टिक क्रिकेट को और भी ज्यादा फिर सपोर्ट करेंगी। तो अब कराची की और लाहौर की जब लड़ाई झगड़े होंगे, अब कराची की टीम अपनी फ्रेंचाइज मर्चेंडाइज बेचेगी, लोग कराची की शर्ट्स पहन के फिरेंगे, कराची में फिर छोटे छोटे टूर्नामेंट शुरू हो जाएंगे, फिर तो ये सारे पाकिस्तान में एक किस्म की रिवाइवल ऑफ क्रिकेट साहब लाजिम है कि हम भी देखेंगे। लाजिम है हम भी देखेंगे इंशाल्लाह। अच्छा चलिए, नियर फ्यूचर आपने कहा कि मैं देखता हूँ कि 3 साल के अंदर इट्स गोइंग टू बी अ बिग हिट। मजीद आप क्या देखते हैं इससे? व्हाट आर वी गोइंग टू ब्रिंग टू पाकिस्तान? देखिए मैं तो समझता हूँ कि इसके 3 मेजर बेनिफिट्स थे, मैंने आपको बताया। एक बेनिफिट रह गया, ये एक तरीका है टू ब्रिंग फॉरेन क्रिकेट बैक टू पाकिस्तान। हाँ देखिए ना, फॉरेन प्लेयर्स आ गए ना, दुबई तक तो आ गए आपके साथ खेलने के लिए। और अगले साल अगर हम यहाँ 2 मैचेस करवा लेते हैं और तीसरे साल सारी सुपर लीग पाकिस्तान में हो जाती है, उसके बाद फिर क्या जवाब रह जाता है? यही लोग आएंगे, हमसे खेलेंगे, देखेंगे, कहेंगे कितने हॉस्पिटेबल पाकिस्तानी हैं, कितने अच्छे लविंग लोग हैं, कितने जबरदस्त क्राउड्स हैं। यही तो प्लेयर्स हैं। टॉप 40 प्लेयर्स जब पाकिस्तान में खेल के जाएंगे कि हम किस तरह एंटरटेन करते हैं। हम जिस तरह भारत में आपने देखा कि जब उनके खिलाड़ी हारे होते हैं तो उनका क्या रिस्पॉन्स होता है, लेकिन हमारे तो हम बड़े फराक थे। तो ये जाके जब अपने लोगों को बताएंगे तो फिर इनको इजाजत मिल जाएगी, टीम्स आनी शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल सही, एक दफा बस आने की बात है। अच्छा सेठी साहब, हैविंग सेड दैट, हमने पीएसएल की बात की, पाक भारत सीरीज, इस पे क्या कहेंगे? नियर फ्यूचर में क्या होगा? उनका जो रवैया आया उसके बाद हमें क्या करना चाहिए और हम क्या करेंगे? नियर फ्यूचर क्या है? देखिए यहाँ 2 चीजें हैं, एक बीसीसीआई का रवैया क्या है, एक इंडियन हुकूमत का रवैया क्या है। बिल्कुल सही। बीसीसीआई तो तैयार है खेलने के लिए, अच्छा बिल्कुल तैयार है, और हमने उनसे जो अग्रीमेंट करवाई है वो ये है कि 4 होम सीरीज पाकिस्तान की और 2 उनकी। इसका ये मतलब है 6 सीरीज होंगी, 4 के सारे पैसे हमें मिलेंगे। सारा मसला मोदी सरकार का है। मोदी सरकार जो है वो अभी तैयार नहीं है पाकिस्तान के साथ अच्छे जेस्चर दिया उन्होंने, पाकिस्तान आए, मुलाकातें की, लेकिन जब उनसे वो क्रिकेट सीरीज के बारे में बात की तो कोई जवाब नहीं एक्चुअली बात ही नहीं की। टू बी ऑनेस्ट, अंदर की बात ये है, चिड़िया की खबर ये है कि उनके साथ इमरान खान साहब गए थे ना वहाँ पे, उन्होंने भी तो कहा कि जी सीरीज होनी चाहिए। इमरान खान साहब वहाँ पे गए थे। इमरान खान साहब तो हुकूमत पाकिस्तान नहीं है ना। अगर नवाज शरीफ कहता तो शायद, लेकिन बात तो की ना उन्होंने, आवाज तो बुलंद बात की, मगर उस वक्त मोदी तैयार नहीं था। अब मेरा ख्याल है, मेरा ये ख्याल है कि अगर ये जो पठानकोट ना होता तो 3-4 महीने के अंदर उन्होंने बीसीसीआई को इजाजत दे देते और हम शायद इस साल मैच सीरीज कुछ हो ही जाती। तो अभी देखिए कैसे डेवलप करते हैं इंडिया पाकिस्तान रिलेशंस। इसमें बीसीसीआई और पीसीबी तैयार हैं खेलने के लिए। ठीक है, आखिरी सवाल, T20 सीरीज जो अभी पाकिस्तान ने जो न्यूजीलैंड में अभी खेली, उसके बाद जो परफॉर्मेंस थी पाकिस्तान की, और उसके बाद जो शाहिद अफरीदी के हवाले से सवाल बहुत से उठे, आप क्या कहेंगे उस पर? मायूसी होती है कि जब पाकिस्तान हारता है, जाहिर है। मगर आप देखिए ना, अब ये जो हमारे T20 खेलने गए थे ना, अब उनमें से टॉप प्लेयर्स हमारे इस सीरीज में खेलेंगे ना पीएसएल में, इनके साथ टॉप दुनिया के प्लेयर्स होंगे। अब ये सीखेंगे, ये देखेंगे। आप कहते हैं कि अभी सीखने की जरूरत है? बिल्कुल, बहुत कुछ सीखना है। अभी दुनिया बहुत प्रोफेशनल हो चुकी है। हम कोताहियां थी बहुत सारी। कोताहियां थी या नहीं थी, फौरन जब भी आप किसी होम सीरीज कहीं और खेलने जाते हैं ना, वहाँ की पिचेस, वहाँ की एनवायरनमेंट, वहाँ के क्राउड्स, वो सारे होम साइड के साथ होते हैं। ये एडवांटेज होता है। लेकिन हम तो हमेशा से ये देख रहे हैं ना, हमारे लिए कोई नई बात तो है नहीं। ये देखिए, योर टेस्ट टीम इज वेरी गुड। आप थोड़े कमजोर हैं ऑन द वन डे साइड इन T20। बट व्हाई? बिकॉज आई थिंक यहाँ वो उस स्पीड के साथ जिस तरीके से T20 लीग्स बाहर दुनिया में बनी है, उसकी वजह से यहाँ T20 लेकिन इस सारी बात को कहने के बाद आप समझते हैं हमारे प्लेयर्स जो हैं, दे आर गोइंग टू परफॉर्म गुड इन PSL? PSL इज गोइंग टू बी द स्टेपिंग स्टोन टू द क्रिएशन ऑफ अ T20 पाकिस्तान टीम विच विल बी वर्ल्ड क्लास।
दिस इज व्हाट आई एम सेइंग. ये सारी बिग बैश, IPL, इनके प्लेयर्स कहाँ से ये सीखते हैं T20 का गेम? ये लीग से सीखते हैं ना. हमारे यहाँ लीग ही कोई नहीं थी. ये पहली लीग बनने जा रही है. तो इंशाल्लाह 3 साल के बाद मैं आपको लिख के देता हूँ, योर टीम विल बी अमंग्स्ट द टॉप 3 टीम्स, T20 टीम्स इन द वर्ल्ड. इंशाल्लाह. थैंक यू सो मच नजम सेठी साहब. इट वाज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू. नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है. इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे कल कुछ नए मौज़ूआत के साथ, नई बातों के साथ. आपका बहुत शुक्रिया. अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा. अल्लाह हाफ़िज़.